नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद असलम डुड्डी, चेयरमैन लिबरल पार्टी पाकिस्तान, आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। अज़ीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि इस चैनल के तवस्सुत से आपके सामने लिबरल पार्टी पाकिस्तान का मंशूर बयान किया जाता है और मैं इस मकसद के लिए आपके सामने वक्तन फ़वक्तन अपने ख़यालात का इजहार करता रहता हूँ। आज जिस मौजू पर मैं आपके सामने बोलूँगा उसका अनवान है DGISI की तकर्री में वज़ीर आज़म का इम्तिहान। अज़ीज़ान मोहतरम, लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल आपका अपना चैनल है। मैं उम्मीद करता हूं और तवक्को ज़ाहिर करता हूं कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और बेल आइकन को भी दबा देंगे ताकि पार्टी की तरफ से दी जाने वाली मालूमात और गुजारिशात बर वक्त आपके पास पहुँचें और आप और आपके अजीज़ व कारब और दोस्त अहबाब उनसे मुकम्मल तौर पर इस्तिफ़ादा कर सकें। अज़ीज़ान मोहतरम, पाकिस्तान में सिविल मिलिट्री क़यादत में मुकम्मल तौर पर अल्लाह का फ़ज़ल व करम है कि हम आहंगी पाई जाती है। इसी हम आहंगी के नतीजा में ही पिछले दिनों DGISI जनरल नदीम अहमद अंजुम का तकर्रुर किया गया था। ताहम कुछ स्पॉइलर लोगों ने, जिनमें एक दो वज़रा शामिल हैं, उन्होंने इस बात का तकाज़ा किया कि इस तकर्रुर में कानूनी तरीक़ेकार को, कानूनी प्रोसीजर को पूरा नहीं किया गया, तो फ़ौज ने और सिविल क़यादत ने मुनासिब समझा है कि इस कमी को भी दूर कर दिया जाए। सो कानूनी तरीक़ेकार को पूरा कर लेना चाहिए, इसमें कोई हर्ज वाली बात नहीं है। तो अब कानूनी तरीक़ेकार को पूरा करने के लिए कोशिशें बरूए कार लाई गई हैं और समरी जो है अब वज़ारत दिफ़ा की तरफ भेज दी गई है। जनरल कमर जावेद बाजवा की मंजूरी से 3 नामों का पैनल जो है वो भेजा गया है, जिसमें जनरल नदीम अहमद अंजुम साहब, जिनका पहले तकर्रुर किया गया था सिविल मिलिट्री क़यादत की हम आहंगी से, उनका नाम भी इस पैनल में शामिल है। उसके अलावा 2 और 3 स्टार जनरलों के नाम भी इसमें शामिल हैं। तो गोया कि जनरल कमर जावेद बाजवा की तरफ से, फ़ौज की तरफ से, मिलिट्री की तरफ से 3 नाम वज़ारत दिफ़ा को दिए गए हैं और वज़ारत दिफ़ा ने ये समरी जो है आगे वज़ीर आज़म को इरसाल कर दी है। अब वज़ारत दिफ़ा ने जिन तीनों जनरलों के नाम भेजे हैं उसमें उनकी मुकम्मल तौर पर उनकी प्रोफाइल भी भेजी है, यानी उनकी जो है मुलाजमत का दौरानिया कितना है, उनकी तालीम कितनी है और उनका सर्विस कैरियर कैसा रहा, ये सारा का सारा उनका मतलब क्रेडिट जो है, उनका कैरियर जो है उसकी प्रोफाइल मुकम्मल तौर पर उनकी तरफ भेज दी गई है। तो ये अब इमरान ख़ान का इम्तिहान है इसमें कि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान क्या करते हैं। क्या वो उन स्पॉयलर्स की बात को मानते हैं जिन्होंने इस मामला को ख़राब करने की कोशिश की है, सिविल मिलिट्री ताल्लुकात को ख़राब करने की जिन लोगों ने कोशिश की है, उनकी बात के पीछे चलते हैं, या वो कौमी मकासद को सामने रखते हैं, कौमी फलाह व बहबूद को सामने रखते हैं और फ़ौज की तरफ से जो नाम भेजे गए हैं उनको सामने रखकर एक दुरुस्त और सही फ़ैसला करते हैं। इन तीनों नामों को भेजते वक्त वज़ारत दिफ़ा ने और फ़ौजी क़यादत ने अपनी प्रायोरिटी भी बता दी है कि तरजीही तौर पर ये आदमी जो है ये ज़्यादा एजुकेशन में ज़्यादा है, तजर्बा में ज़्यादा है, उसका एक्सपीरियंस ज़्यादा है, उसका कैरियर बेहतर है। ये तमाम चीज़ें ये गोया के मिलिट्री क़यादत ने, वज़ारत दिफ़ा ने अपनी प्रायोरिटी यानी तरजीह अभी इसमें बता दी है कि ये आदमी काबिल तरजीह है, काबिल प्रायोरिटी है। तो अब वज़ीर आज़म का इम्तिहान है कि वो क्या करते हैं। आज उन्होंने फ़ैसला करना है इस बारे में, वो फ़ैसला करके अपना जो है एक नाम, उन तीनों नामों में से एक नाम उन्होंने तजवीज़ करना है। ये उनका एक बड़ा इम्तिहान है। कुछ लोगों ने, स्पॉयलर्स ने, जो कि हालात को ख़राब करना चाहते थे, मामलात को ख़राब करना चाहते थे, सिविल मिलिट्री ताल्लुकात में ख़राबी चाहते थे। दरअसल ये वो लोग हैं जो वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की हुकूमत को हटाने के दरपे हैं और सिविल मिलिट्री ताल्लुकात को ख़राब करने के दरपे हैं, पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाने के दरपे हैं। इन कुव्वतों को हम अच्छी तरह जानते हैं। ये सियासी कुव्वतें भी हैं और ये कुछ बैनुल अक़वामी कुव्वतें भी हैं। हमारे मुल्क में कुछ ऐसी सियासी कुव्वतें हैं जो बैनुल अक़वामी ताकतों की आलाकार बनी हुई हैं, उनसे वो पैसे वसूल करते हैं और फ़ौज को गालियां देने में उनको पैसा मिलता है।
جب بھی وہ فوج کو گالیاں دیتے ہیں، برا بھلا کہتے ہیں، تو ان کو کروڑوں ڈالر بین الاقوامی طاقتوں کی طرف سے مل جاتے ہیں۔ یہ انہوں نے وتیرہ اپنا رکھا ہے۔ ایسے ہی لوگوں نے یہ معاملہ خراب کرنے کی کوشش کی تھی۔ دراصل ان دنوں خاص طور پر پاکستان کی سول ملٹری قیادت میں ہم آہنگی کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے، اس لیے کہ اس وقت اس ریجن میں ایک فوجی اتحاد ابھر رہا ہے، بہت بڑا فوجی اتحاد جو نیٹو کی طرز کا ہوگا اور دنیا میں نیٹو کی جو طاقت ہے اس کا مقابلہ کرے گا۔ یعنی کہ یہ شنگھائی تعاون تنظیم جو بنی ہے، اب وہ تنظیم جو ہے ایک فوجی اتحاد کی شکل میں ڈل رہی ہے، اور اگر ہمارے ہاں سول ملٹری تعلقات میں کوئی خرابی پیدا ہوتی ہے تو پھر پاکستان اس قابل نہیں رہے گا کہ وہ یہ ریجن جو ہے، اس ریجن میں جو فوجی ایک اتحاد بن رہا ہے، اس اتحاد میں پاکستان وہ اپنا اہم رول جو ہے وہ اس طریقہ سے ادا کر سکے جس طریقہ سے اسے ادا کرنا چاہیے۔ سول ملٹری تعلقات میں خرابی ہو گئی، گڑبڑ ہو گئی، حالات خراب ہو گئے، سول ملٹری تعلقات باہم ہم آہنگی نہ رہی، تو پھر یہ جو ہے ریجنل اتحاد میں پاکستان کا رول اتنا اہم نہیں رہے گا۔ یہ ریجنل اتحاد جو ہے اس میں ہمیں پتہ ہے، میں کئی بار آپ کو بتا چکا ہوں کہ اس میں چائنا ہے، رشیا ہے، پاکستان ہے، ایران ہے، 4 بڑے ممالک شامل ہیں جو تقریباً 3 تو ان میں ایٹمی طاقتیں ہیں۔ ایران بھی جو ہے وہ ایٹمی طاقت ہونے کا اعلان کرنے والا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وسطی ایشیا کی ریاستیں کرغیزستان، قازقستان، تاجکستان، ازبکستان اور ترکمانستان، یہ 5 طاقتیں اس میں شامل ہیں۔ اس کے علاوہ اس میں ترکی شامل ہونے والا ہے اور بہت سارے ممالک اس ریجن میں شامل ہونے والے ہیں۔ تو ان تمام ممالک نے مل کر ایک باہمی فوجی اتحاد جو ہے وہ بنا رہے ہیں۔ اس فوجی اتحاد کی قیادت کرنے والوں میں یہ 3 ہی ممالک ہوں گے جو ایٹمی طاقتیں ہیں، یعنی کہ چائنا، رشیا اور پاکستان، اور ان کو بہت زیادہ اہمیت ہوگی۔ آئندہ جب بھی کہیں اس علاقہ پر کوئی بیرونی طاقت حملہ آور ہوگی، جیسے کہ پہلے برطانیہ نے حملہ کیا، رشیا نے حملہ کیا، اسی طرح امریکہ نے حملہ کر کے 20 سال یہاں پر افغانستان پر حکومت کی، تو آئندہ اگر کوئی بیرونی طاقت اس علاقہ پر حملہ کرے گی تو یہ ریجنل فوجی اتحاد جو ہے، شنگھائی تعاون تنظیم کا ریجنل فوجی اتحاد جو ہے، یہ اس کا مقابلہ کرے گا نیٹو کی طرف پر۔ جس طرح افغانستان میں نیٹو کے 28 ممالک اپنی فوجیں لے کر آ گئے تھے، تو یہ اتحاد جو ہے آئندہ اس علاقہ کا تحفظ کرے گا، پورے علاقہ کا تحفظ کرے گا، جس میں پاکستان، چائنا، رشیا اور یہ وسطی ایشیا کی ریاستیں شامل ہیں۔ یہ سارے کا سارا ایک ریجن ہے۔ پاکستان ان تمام ممالک کے ساتھ متحد ہے۔ پاکستان کے ساتھ افغانستان ہے۔ افغانستان کے بالکل اوپر شمال میں یہ 5 ریاستیں ہیں، تاجکستان، کرغیزستان اور ازبکستان اور ترکمانستان اور قازقستان وغیرہ، اور ان کے بالکل اوپر رشیا ہے، شمال میں روس ہے، ہمارے دائیں ہاتھ کو چائنا اور بائیں ہاتھ کو ایران ہے، اور بیچ میں افغانستان ہے پاکستان کے ساتھ، درمیان میں بالکل افغانستان۔ تو گویا کہ یہ سارے کے سارے ممالک جو ہیں باہم اپنے مطلب جغرافیائی لحاظ سے باہم متحد ہیں اور باہم ملے ہوئے متصل ہیں ایک دوسرے کے ساتھ۔ تو گویا کہ یہ ایک ریجن ہے، اور یہ ریجن جو ہے اب ایک فوجی اتحاد بن رہا ہے بہت بڑا، جیسا کہ نیٹو کا اتحاد ہے۔ تو اس طرح کے اتحاد میں اگر پاکستان میں کوئی سول ملٹری قیادت کے درمیان ہم آہنگی نہیں رہتی، اختلافات پیدا ہوتے ہیں، تو پھر اس اتحاد میں پاکستان کا رول کمزور ہو جائے گا، پاکستان کی اہمیت کم پڑ جائے گی۔ تو بیرونی طاقتوں کی یہ کوشش ہے، اور ہماری سیاسی طاقتیں جن میں یہ نون لیگ شامل ہے، ایسی طاقتوں کی یہ کوشش ہے کہ سول ملٹری قیادت کے درمیان رخنہ اندازی ڈال دی جائے، خرابی پیدا کر دی جائے، اسے سپیل کر دیا جائے، تاکہ یہ سول ملٹری قیادت جو ہے یہ باہم متحد نہ رہیں اور بین الاقوامی طاقتوں کی خواہش جو ہے وہ پوری ہو جائے، اور پاکستان اس جو اتحاد بن رہا ہے ریجنل فوجی اتحاد، اس میں پاکستان کا رول جو ہے وہ کمزور ہو جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے ظالموں سے پاکستان کو بچائے، خواہ وہ اندرونی ظالم ہیں یا بیرونی ہیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔